बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मून क्लास डाइजेस्टिव सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम के वनन मंगवायु स्टमक सबवायु स्टमक स्टमक ते याद साथे पुर्दो के या पपुख्तो के और तमंग सवायु मैदा मैदा चिकम दा दे तमंगवायु स्टमक और स्टमक द डाइजेस्टिव सिस्टम फॉर एग्जांपल द एसोफेगस दे और एसोफेगस ना आख्वासवी देता मंगवायु स्टमक सोरतायु स्टमक और द स्टमक न लान दिवी बिया इंटेस्टाइन सही दा नुदाई मुंगसरा स्टमक द डाइजेस्टिव सिस्टम या द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक द टोलना डायलेटेड ऑर्गन दे डायलेटेड मतलब दा कोलाव ऑर्गन दे ट्यूब लाइक ने दे सही दा दाज मुंगसरा सिशे दे यो मैस्कुलर बैग दे सिशे दे मैस्कुलर बैग सही दा मैस्कुलर बैग शायद दिखकारी का ना बैग पर स्ट्रक्चर देखो ना जोड़ ले द मसल्स ना जोड़ ले सही दा और दा द जीआई ट्रैक चिकम दे द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक डायलेटेड जीआईटी द गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक डायलेटेड ऑर्गन दे शेरी ऑर्गन दे याद साथ ही द ऑर्गन ब प्रेजेंट चरतवी प कमजे के ब मौजूद भी पोजीशन बदे दे चरतवी नुदा मौजूद भी प एब्डोमिनल कैविटी की सही ना प खेटा की भी एब्डोमिनल कैविटी तमंग जनरल सवायु खेटा ददन बर अदल तसेवी डायफ्राम वी नो डायफ्राम न बर तुरेसी कैविटी वी औलांदे एब्डोमिनल कैविटी वी नुदा प एब्डोमिनल कैविटी की भी सही दा बिलो द डायफ्राम बिलो द डायफ्राम मतलब द डायफ्राम ना लान दी प्रोती सही शो और द एब्डोमिनल कैविटी ब कम पार्ट की प अपर लेफ्ट पार्ट की फॉर एग्जांपल दाज मुसरा एब्डोमिनल कैविटी दा नो दीजी फोरी दा सशे प्रोती लिवर प्रोती दीजी की सशे प्रोती स्टमक प्रोती नो अपर लेफ्ट पार्ट की भाई सही ना द एब्डोमेन में कम पार्ट की अपर लेफ्ट साइड था भाई सही ना बल याद साथ ही द दीना बैक साइड था दलता शात दीज की स्प्लीन प्रोती लान देती दलता लेफ्ट किडनी प्रताई द बर्फी डायफ्रामी बिया हार्ट औ लंग्स ये सही ना दिस साइड तदलता सशई लीवरी सशई लीवर द दिन लोअर साइड द इंटेस्टाइन खुद इंटेस्टाइन न बरा प दीजी की लोअर एंड बैक साइड द पेंक्रियाज प्रोती सशे प्रोती पेंक्रियाज प्रोती हाँ उस दाचिकम ऑर्गन दे द टोटल लेंथ सुमरई याद साथ ही एवरेज बमंग आखलू जका जिदा पर्सन टू पर्सन चेंज कीगी जेंडर टू जेंडर चेंज कीगी सही ना नुमंगू च द एवरेज लेंथ चिकम दे दा 12 इंच दे सही ना और टोटल चौड़ाई सुमरदा दाई से शो लेंथ शो दाई लेंथ दे और 6 इंच बा द दी वेट वी सही ना और प एडल्ट के प नॉर्मल एडल्ट की पदी की सुमरा कंटेंट राजी सुमरा खुराक में बके राजी सुमरा बद द कैपेसिटी वी नो याद साथे द दी कैपेसिटी बवी 0.9 लीटर या 900 मिलीलीटर बद द कैपेसिटी भी सही शो 900 मिलीलीटर बदे कैपेसिटी या 0.9
लीटर। टोटल लेंथ बे सुमरई 12 इंच, चौड़ाई बे सुमरई 6 इंच। सही दा बल दी बा द्वा गेटू नहीं ओपनिंग गेटू ने बे द्वा योबा अपरी योबा लोअरी ते तमंग सवायु वाल दबा सो वाल्व जी या वेम नंबर तसवायु स्पेंक्टर द्वा स्पेंक्टर्स बपदी की योबा अपर वी अपर गैस्ट्रिक वॉल या स्पेंक्टर। द अपर गैस्ट्रिक वॉल या स्पेंक्टर तमंग द्वेम नुम सवायु कार्डियक स्पेंक्टर या कार्डियक वॉल। द्रेम नुम तसवायु गैस्ट्रो एजोफेजियल वॉल या स्पेंक्टर। सही शो द्रे नुम और दवायु अपर गैस्ट्रिक वॉल या गैस्ट्रो एजोफेजियल वॉल या कार्डियक वॉल। द्वेमी लोअर लोअर वाल लोअर वाल ते मुंग सवायु लोअर गैस्ट्रिक वाल या स्पेंक्टर। सही ना यो बे अपर वी अपर गैस्ट्रिक स्पेंक्टर या वाल और दाबे लोअर गैस्ट्रिक स्पेंक्टर या वाल। सही ना दे लोअर तब मुंग द्वेम नुम सवायु पाइलोरिक वाल। द्रेम नुम बोर तसवायु गेस्ट्रो इंटेस्टिनल वाल लांद इंटेस्टाइन शुरू की गिबरत शेदे स्टोमक दे गेस्ट्रो दे नो गेस्ट्रो इंटेस्टिनल वाल या पाइलोरिक वाल या लोअर गैस्ट्रिक वाल। लोअर गैस्ट्रिक वाल और तदे वजन होची द स्टमक लांद साइड तदे यो पाइलोरिक होता दे वजन होची द पाइलोरस रीजन चिकम दे अल तदे। सही शू और गेस्ट्रो इंटेस्टिनल तजका होची इंटेस्टाइन द स्टमक ना सेपरेट कले दे। सही शू दता कार्डियक वाल जका हो द स्टमक चिकम कार्डिया हिसरा अगेसरा अटैच दे यो द्वे मोटा गेस्ट्रो एसोफेजियल जका होची द गेस्ट्रो ना एसोफेगस से कई सेपरेट कई। अपर वाल होता जका होची द स्टमक पर अपर पार्ट की मौजूद दे बल दे तमन एंटेक स्फिंक्टर या एंटेक वाल हुम वायु जका जी पदमाने बस स्टमक से कई एंटेक कई सुमरा ची एंटेक स्टमक तराजी पर दे वाल बराजी देव जी दे तमंग सवायु एंटेक स्पेंक्टर या एंटेक वाल सुगने तो बोल सकी द स्टमक एंटेक स्पेंक्टर या वाल कमी हो दे तब होते हुए अपर गैस्ट्रिक वाल दा चिकम दे द आउटफुट वाल ले स्टमक चिकम आउटफुट दे आउटफुट गेट चिकम दे अगलुअर एसोफेजियल स्पेंक्टर दे या लोअर एसोफेजियल वाल दे। सही ना नु दो वाला पदी की यो लोअरी और यो अपरी द्वेम द एसोफेगस याद साथ ही द्वा कर्वेचरी एसोफेगस से शई टू कर्वेचर्स कारोज बपदी की सुई टू द्वा बप की करूजी योबा स्मॉल करवी दायो योबा लार्ज करवी दायो। सही ना नो एक्सटर्नल चिकम करूज दी अब सुई टू योबा दाई योबा दाई दायो चिकम दे कम चे राइट राइट गैस्ट्रिक कारोज। सही शो दे तब मुंग सवायु राइट गैस्ट्रिक कारोज तब द्वेम नु मुंग सवायु लेजर कर्वेचर लेजर कर्वेचर राइट कर्व चिकम दे तब मुंग सवायु लेजर कर्वेचर द्वेम भाई लेफ्ट करो और लेफ्ट करो बा लार्ज वी से बवी लार्ज बवी लेफ्ट करो बस सही लार्ज नो देवज बदा तमंग सवायु ग्रेटर कर्वेचर देतबा ग्रेटर कर्वेचर वायु और देतबा लेजर कर्वेचर वायु दाबा राइट कर्वेचरी दाबा लेफ्ट कर्वेचरी दाबा गटी और दाबा वर्डू कैसे शो बली द स्टमक फाट फॉर एग्जांपल द स्टमक मुंह सर सो पार्ट दी
4 पार्ट द स्टमक सही ना मेजर 4 वी यवी दा पार्ट कंबानी च स्टमक ता कंटेंट रा एंटर कीगी सही ना बली अपर करो पार्ट दायो पार्ट बली द बॉडी और बली द लोअर पार्ट नुद्रे पार्ट है तमंगो कार्डिया देखा दा जळता नीज दी दे डायफ्राम नंबर नीज की जळ परोत दे तमंगो आयु फंडस और दे तवो बॉडी और दे तसो फाइलोरिस रीजन नुद्रे पार्ट सो पार्ट शू सालोर लावलनी तचवायु कार्डिया द्वेम तचवायु फंडस द्रेम तचवायु बॉडी ऑफ स्टमक और लास्ट पार्ट से कम दे दी तम सवायु पाइलोरस सही शो या दे पार्ट तमंग पाइलोरिक एंट्रम हुम वायु सवर तवायु देता पाइलोरिक एंट्रम हुम वायु जान लवरता एंट्रम हुम वायु देता कार्पस हुम वायु दे बॉडी त सही शो जमंग सर सूरीजन शू कार्डिया या कार्डियक रीजन फंडस रीजन बॉडी एंड पाइलोरस सही ना नुदा जमंग सर पार्ट्स ती रचा द स्टमक चालोर पार्ट्स ही मेन द्वपकी कर्वेचरी और द्वपकी वॉल्जी उस द स्टमक लेयर सुम रही स्टमक द सो लेयर्स न जोड़ ले दीवारों ने सूदी लखा स्टमक सो लेयर्स दी सो लेयर्स दी सही शो नो द स्टमक लेयर्स दी पोर यौ तमंगवायु सेरोसा बलतवायु मस्कुलर लेयर और बलतसवायु सब म्यूकोसा और इंटरनल चरटोल ने केमी अगत सवायु म्यूकोजा या म्यूकोसा लेयर सही ना नो स्टमक जोल्ड चालोर लेयर्स नहीं जो टोल ने एक्सटर्नल सेरोसा एक्सटर्नल या प्रोटेक्टिव लेयर दे रचा द स्टमक याद साथी दादा एपिथेलियल टिश्यूज न जोड़ी सही दा द्वेमी मस्कुलर लेयर द स्टमक के 3 किस्म मसल्स जी सो किस्म मसल्स पकी 3 टाइप पकी मसल्स वी सो मसल्स पकी वी 3 टाइप एक्सटर्नल ची कम दी दाबा लॉन्गिट्यूडनली कम ची बाहर दी टोल ना दाबा शई लॉन्गिट्यूडनल बाई द्वेम ची कम दी दाबा सर्कुलरी दासिबा सर्कुलरी द दी लॉन्गिट्यूडनल ना ची बे दन कम लेयर दे बस शई सर्कुलरी द सर्कुलर ना ची बे दन कम लेयर दे अगा बस शई ओब्लिक बाई सबई ओब्लिक अब दासी क्रॉस सही ना नो 3 लेयर्स न बजो लावलने लेयर्स बे सही लॉन्गिट्यूडनल द दिन दन रा द्वेम लेयर कम दे दा बस शई ट्रांसवर्स या सर्कुलर लेयर सही शो दा मसल्स बस सर्कुलर ता विषवी द सर्कुलर न चे दन कम लेयर दे अब ओब्लिक दा से क्रॉस मसल्स लगे दली और दा स्पेशलिटी दा मसल्स स्टमक वाहिद दा से डाइजेस्टिव ऑर्गन दे चे दा 3 लेयर ऑफ मसल न जोड़ ले वली जके दलता चर्निंग कीगी दलता खुराक से कई चर्निंग कई मैकेनिकल डाइजेशन एम कई खुराक से कई मैकेनिकल डाइजेशन नो दलता चर्निंग कीगी द देव जला दलता 3 मसल्स दी 3 किस्म मसल्स दी लॉन्गिट्यूडनल ट्रांसवर्स एंड ओब्लिक बली सब म्यूकोसा बाद दे लेयर न दन नहीं और सब म्यूकोसा के बस शई नर्व्स ब्लड वेसल्स एंड लिम्फ नोड्स द दिन दन बई द सब म्यूकोसा न इंटरनल लेयर से द स्टमक कम दे दी तमंग सवायु म्यूकोसा जी कम दे दी कि चर सशवी म्यूकस मेम्ब्रेन सही ना और दल तबा याद साथई दल तई सेक्रेटरी सेल्स
او دغه سیکریټری سیلز ته موږ څه وایو ګوبلیټ سیلز څه به مو ورته ویلو ګوبلیټ سیلز ځکه ګوبلیټ سیلز څه شی کوي میوکس سیکریشن کوي او میوکس د میوکوزا لیر نه سیکریټ کیږي په دې میوکوزا لیر باندې به سپیسیفیک اپیتیلیل سیلز او د سیکریشن د څه کوي د میوکس او د کم سیلز نه چې میوکس سیکریټ کېدو دغه سیل ته موږ وایو ګوبلیټ سیلز بل په دې میوکوزا کې به داسې فار ایگزامپل دا میوکوزا دی په دې میوکوزا لیر کې به دننه داسې ګلینډز وي دې ته موږ وایو ګیسټریک ګلینډز دا ګیسټریک ګلینډز به څه شی سیکریټ کوي ګیسټریک جوس دا به څه شی سیکریټ کوي ګیسټریک ګلینډ ګیسټریک جوس دا به بیا وروسته وایو چې ګیسټریک ګلینډ کم دي کم دي دې کې کم قسم سیلز دي ګیسټریک جوس کې کم فلویډ دي کم شیزونه د کمپوزیشن څنګه دا څومره اماونټ کې سیکریټ کیږي دا د سټمک پی ایچ څومره ساتي یا ساتي د سټمک نارمل پی ایچ 1.5 نه 2 پورې 2 پی ایچ پورې صحیح شو دومره راځي ښه نو د دې لپاره ځي چې دلته په سټمک کې سټمک څه شي کې ایسیډیفای کی چې څومره ایکسټرنل شیزونه راغلي چې هغه څه شي کیل شي صحیح نه نو دای سلورې لیرز سیروسا میوکوزل لیر سب میوکوزل لیر ان میوکس لیر صحیح ده بلی د سټمک فنکشن به څه لگا نو د سټمک فنکشن خو د سټمک شیپ څنګه دی لکه شیپ به وی جے شیپ صحیح ده دا یاد ساتئ د سټمک شیپ به زموږ سره څه شي جے شیپ فنکشن به صحیح د سټمک د سټمک لاولنې فنکشن بدای چې دا به میکینیکل ډایجیشن کوي صحیح ده میکینیکل ډایجیشن به کوي دویم فنکشن به دی چې دا به کیمیکل ډایجیشن کوي څه شی به کوي کیمیکل ډایجیشن به هم کوي ګیسټریک ګلینډز نه ګیسټریک جوس سیکریټ کیږي هغه به څه شی کوي کیمیکل ډایجیشن به کوي صحیح ده دریم به څه کوي د لږ ټیم دپاره دا څه شی کوي خوراک سټور کوي که نه فوډ سټوریج به هم کوي فار شارټ ټایم بل به څه کوي سټمک همیشه دپاره کم فوډ چې ته ورکړي هغه فوډ باندې چې کم سلایوا سیکریشن شوی دی یا نور سیکریشن شوي دي او دا الکلی ټایپ دی نو دا به څه شی کوي ایسیډیفیکیشن به کوي د دغه ها ایسیډیفیکیشن به کوي د چا د فوډ او د دې ایسیډیفیکیشن فایدې به موږ ته څو دوه نه بلا شی به یوه فایده خو به دی چې څومره بیکټیریاز دي او هغه په لو مطلب په مور ایسیډیک میډیم کې سروایو نشي کولی به څه شی کی کیل کی دویم به آیرن چې کوم دی آیرن به پریپیر کی فار ابزورپشن دریم به څه شی وکړي دریم چې کله ایچ سی ایل ایسیډیفیکیشن د چا د وجې نه راځي د ایچ سی ایل د وجې نه او د ایچ سی ایل سره یو فیکټر ریلیز کیږي او دغه فیکټر چې کوم دی دا د ویټامین بی 12 د ابزورپشن سبب جوړیږي دغه فیکټر چې نه وي نو ویټامین بی 12 به نه ابزورب کیږي صحیح شو نو د دې وجې نه آیرن ویټامین بی 12 دا ابزورب کیږي بل کیمیکل چې کوم دغه راغلي مایکرو ارګانیزم چې کوم راغلي کیمیکلی هغه ډایجسټ کی او څه شي کی ختمیږي صحیح ده بل به دا ډیفینس پرووایډ کوي څه به کوي ډیفینسیو فنکشن به کوي ها ډیفینسیو فنکشن به هم کوي نان سپیسیفیک ډیپینس بای ښه نان سپیسیفیک امیونټي هر قسم مایکرو ارګانیزم به څه شی کوي کیل کوي به ښه اخوا دې خوا به کې نه کوي چې دا مایکرو ارګانیزم دغه دی دا کم قسم مایکرو ارګانیزم کیل کی کم کیل نه کی نه دا به اورال قسم مایکرو ارګانیزم څومره چې ایکسټرنل ډینجرس باډیز راغلي به ټولې کیل کوي بل به یاد ساتئ دا د ډایجسټیو ټریک یوه حصه ده نو کم ایزوپیګس نه چې کوم خوراک راشي هغې ته به ټریک پرووایډ کوي او راوړي به چېرته انټسټاین ته نو پاسینګ
पैसेज ऑफ फूड बा कोي फूड बस कोई मखी तबे पास कोई हाँ नो दा बदी स्पेसिफिक फंक्शन ही मैकेनिकल डाइजेशन केमिकल डाइजेशन फूड स्टोरेज फॉर शॉर्ट टाइम एसिडिफिकेशन ऑफ फूड डिफेंसिव फंक्शन खो नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी और पैसेज ऑफ फूड मतलब फूड तब यो ट्रैक प्रोवाइड की सही शो नो दा बाद स्टमक बेसिक फंक्शनी दगे स्ट्रक्चर्स दाई कर्वेचर्स और दाई जनरल इंफॉर्मेशन उ लेंथ बे सुमरई वेट बे सुमरई कैपेसिटी बे सुमर और कई वाल्स बा पकी सुई पार्ट्स बा पकी